1556 ईस्वी पंजाब का एक छोटा सा शहर कलानूर, एक 13 साल बच्चा तख्त नशीन हो रहा है। जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर, एक छोटा सा शहजादा जिसने महज 13 साल की उम्र में तख्त संभाला, लेकिन आगे चलकर इसने हिंदुस्तान की तारीख की सबसे बड़ी सल्तनत की बुनियाद रखी, मुगल सल्तनत। लेकिन ये तख्त इसे आसानी से नहीं मिला। इसका सफर तूफानों, जिलावतनियों और खानदानी गद्दारियों से भरा था। 1542 ईस्वी सिंध का शहर उमरकोट, अकबर का बाप हुमायूं शेरशाह सूरी से बुरी तरह हार गया था। वो हिंदुस्तान से भागता हुआ सिंध पहुंचा। यहीं उसके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम रखा गया अकबर। लेकिन हुमायूं की मुसीबतें खत्म नहीं हुई थी। वो अपनी सल्तनत वापस लेना चाहता था, इसलिए वो सिंध से अफगानिस्तान की तरफ रवाना हुआ। वहां इसके भाई कामरान की हुकूमत थी। लेकिन जब हुमायूं कंधार पहुंचा तो कामरान ने मदद करने की बजाय उसके खिलाफ फौज भेज दी। शदीद सर्दी और बर्फबारी थी। हुमायूं जंग के लिए तैयार नहीं था। उसने वहां से भागने का मंसूबा बनाया, लेकिन अकबर महज 1 साल का था। इतना छोटा बच्चा इतना सख्त सफर बर्दाश्त नहीं कर सकता था। हुमायूं ने अकबर को कंधार में अपने कैंप में छोड़ दिया और अकबर की मां को जबरदस्ती वहां से लेकर बर्फ से ढके पहाड़ों को अबूर करते हुए ईरान चला गया। हुमायूं का भाई जब फौज लेकर कैंप पहुंचा तो इसे सिर्फ एक छोटा सा बच्चा मिला, अकबर। उसने अकबर को अपने कंट्रोल में ले लिया और काबुल अपने भाई कामरान के पास ले गया। दूसरी तरफ हुमायूं महज 40 फौजियों के साथ बर्फीले पहाड़ों को अबूर करता हुआ ईरान जा पहुंचा। रास्ते में खाने के लिए कुछ नहीं था। इन्होंने अपने घोड़ों को पकाकर खाया। महीनों बाद हुमायूं की मुलाकात ईरान के बादशाह से हुई। उसने हुमायूं की इज्जत में बड़ी ज़ियाफत की, लेकिन एक शर्त पर। हुमायूं को शिया मजहब कबूल करना होगा और अगर हिंदुस्तान फतह हुआ तो कंधार ईरान का होगा। हुमायूं ने 14,000 ईरानी फौज लेकर कंधार पर हमला कर दिया और आसानी से इसे फतह कर लिया। अब हुमायूं ने काबुल का मुहासरा कर लिया। जैसे ही कामरान को एहसास हुआ कि वो ये जंग हारने वाला है, इसने 4 साल अकबर को किले की फसील पर खड़ा कर दिया। दोनों तरफ से हमला और छोटा सा अकबर जोर जोर से चीख रहा था और रो रहा था। अचानक हुमायूं के फौजियों को एहसास हुआ कि दीवार पर एक बच्चा खड़ा है, तो इन्होंने तीर रोक दिए और जल्दी से किला फतह कर लिया। इस तरह छोटे से अकबर की जान बच गई। कामरान पीछे से भाग गया और काबुल फतह हो गया। यहाँ अकबर की माँ, जो बचपन में इससे जुदा हो गई थी, आखिर अपने शहजादे से दोबारा मिली। अब हुमायूं बहुत मजबूत हो चुका था। उसने एक बड़ी फौज तैयार की और अपने सबसे वफादार जर्नैल बैराम खान के तहत इसे हिंदुस्तान पर हमला करने के लिए भेज दिया। बैराम खान आसानी से इलाके फतह करता हुआ दिल्ली पहुंच गया और आखिर 15 साल बाद हुमायूं दिल्ली के तख्त पर दोबारा बैठ गया। लेकिन अब ये वो पहले वाला हुमायूं नहीं था, वो बदल चुका था। इसे पता था कि इसकी सल्तनत इसकी अय्याशी और नशों की वजह से गई थी। अब वो नेक और जिम्मेदार बन गया। कहा जाता है कि जब भी वो आजान सुनता तो अल्लाह के सामने झुक जाता, और इसी तरह एक दिन जब वो आजान सुनने के लिए झुका तो सीढ़ियों से फिसलकर गिर गया और मर गया। बैराम खान इस वक्त एक जंग में था। जैसे ही इसे हुमायूं की मौत की खबर मिली, इसने जंग के मैदान में ही 14 साल अकबर को ताज पहनाया और कहा, जब तक अकबर बड़ा नहीं होता ये हुकूमत मैं चलाऊंगा। अगले 5 सालों में बैराम खान ने हर तरफ से दुश्मनों को खत्म कर दिया और मुगल सल्तनत को मजबूत बना दिया। जब अकबर 19 साल का हो गया तो इसकी रजाई माँ मोहम्मंगा, जिसके हाथों में अकबर बचपन से पला बड़ा था, ने इसके जहन में जहर घोलना शुरू कर दिया। उसने अकबर को इसके सबसे वफादार जर्नैल बैराम खान के खिलाफ करना शुरू कर दिया और हर रोज झूठी कहानियां बनाती थी। एक दिन बैराम खान ने एक बड़ी गलती कर दी। उसने अकबर के एक खास नौकर को गलती से मार दिया। अकबर ने बैराम खान को बुलाया और कहा, खान बाबा, अब रिटायर हो जाएं और हज के लिए चले जाएं। मोहम्मंगा अपने मंसूबे में कामयाब हो गई। अब असल कंट्रोल मोहम्मंगा और इसके बेटे आदम खान के पास आ गया। मोहम्मंगा का बेटा आदम खान एक बड़ा जर्नैल बन गया। अकबर ने इसे मालवा फतह करने के लिए भेजा, लेकिन जब आदम खान ने मालवा फतह कर लिया तो इसने अकबर के खिलाफ बगावत कर दी। अकबर खुद एक बड़ी फौज लेकर मालवा गया और आदम खान को गिरफ्तार करके वापस महल ले आया, लेकिन आदम खान अपनी हरकतों से बाज ना आया। आखिर अकबर ने अपनी फौज को हुक्म दिया, इसे महल की सबसे ऊंची छत से नीचे फेंक दो। फौजियों ने फेंका, वो मरा नहीं। इन्होंने इसे दोबारा ऊपर घसीटा और एक बार फिर फेंका, जिससे आदम खान मारा गया। मोहम्मंगा अपने बेटे की मौत की खबर सुनकर पागलों की तरह चीखी और रोने लगी, और इसी गम की वजह से वो कुछ अरसे बाद मर गई।
اور آخر اکبر نے اپنی بادشاہت کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ اب اکبر نے ایک نیا نظام بنایا، منصبداری نظام۔ اس نظام میں ہر جرنیل کو ایک رینک دیا جاتا تھا۔ سب سے چھوٹا رینک 10 فوجیوں کا کمانڈر اور سب سے بڑا 5000 سے 7000 فوجیوں کا کمانڈر، اور یہ سارے کمانڈر میرٹ کی بنیاد پر آتے تھے، کوئی تعلق اور سفارش نہیں چلتی تھی۔ اکبر نے آرمی چیف کا عہدہ ختم کر دیا اور پوری فوج کو چھوٹے جرنیلوں میں تقسیم کر دیا تاکہ کوئی اکبر کے علاوہ پوری فوج کو کنٹرول نہ کر سکے۔ ان جرنیلوں کو بار بار منتقل کیا جاتا تھا تاکہ وہ کسی ایک علاقے میں اپنی ذاتی حکمرانی نہ بنا سکیں، اور فوج اور جرنیلوں کی تنخواہ براہ راست حکومت دیتی تھی تاکہ کوئی جرنیل اپنی فوج کو پیسوں سے کنٹرول نہ کر سکے۔ اکبر نے مارکنگ اور ڈاک سسٹم بھی بنایا۔ اس زمانے میں یہ پتہ نہیں چلتا تھا کہ کون فوجی ہے، اس لیے بہت زیادہ کرپشن ہوتی تھی۔ اکبر نے حکم جاری کیا کہ ہر فوجی کے چہرے کی تفصیل ایک کاغذ پر لکھی جائے تاکہ کرپشن روکی جا سکے، اور مارکنگ سسٹم کا مطلب تھا کہ ہر گھوڑے پر ایک نشان ہوگا، جیسے آج کل کی گاڑیوں پر نمبر پلیٹ ہوتی ہے۔ اکبر نے اپنی فوج میں ہر ذات، ہر مذہب اور ہر طبقے کے لوگوں کو شامل کیا تاکہ کوئی ایک گروپ فوج میں زیادہ طاقتور نہ بن سکے۔ اس نظام کی وجہ سے مغل سلطنت بہت زیادہ طاقتور بن گئی اور اگلے 200 سال تک حکومت کرتی رہی۔ لیکن اکبر کے سامنے سب سے بڑا چیلنج تھا راجپوتانہ۔ راجپوت کوئی عام قوم نہیں تھی، وہ بہترین جنگجو تھے اور کسی صورت ہار نہیں مانتے تھے۔ جب انہیں پتہ چل جاتا تھا کہ وہ ہارنے والے ہیں تو ان کی عورتیں جوہر کرتی تھی، یعنی اجتماعی خودکشی، اور ان کے مرد ساکا کرتے تھے، یعنی خودکش حملہ۔ اکبر نے جنگ کے بجائے سیاسی چال چلی۔ ایک طرف اس نے راجپوت علاقوں کو فتح کرنا شروع کیا اور دوسری طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا۔ ایک بار اکبر سفر پر تھا تو ایک راجپوت راجہ بھرمل اس سے ملنے آیا اور مدد مانگی۔ اکبر نے اس کی مدد کی اور جواب میں بھرمل نے اپنی بیٹی جودھا بھائی، جسے بعد میں مریم الزمانی کہا گیا، کا رشتہ اکبر سے کرنے کی پیشکش کی۔ اکبر نے شادی کرنے کا فیصلہ کیا کیونکہ اس شادی سے اس کی زندگی کا سب سے بڑا چیلنج بغیر جنگ کے حاصل ہو سکتا تھا۔ اکبر نے راجپوتوں کو راضی کرنے کے لیے ان کی شرط بھی مان لی۔ جودھا بائی کو جبرن مسلمان ہونے پر مجبور نہیں کرے گا، اسے اپنا مذہب پر عمل کرنے کی مکمل آزادی دے گا۔ اس نے یہ بھی کہا کہ راجپوت اپنے علاقوں کے بادشاہ رہیں گے۔ اس دوستی کی وجہ سے اس نے راجہ مان سنگھ کو اپنا سب سے بڑا جرنیل بنایا۔ مغل سلطنت کا سب سے بڑا دشمن اب مغل سلطنت کا سب سے بڑا دوست بن گیا تھا۔ یہی وہ سیاست تھی جس نے اکبر کو اکبر اعظم بنا دیا، لیکن ایک راجپوت راجہ تھا جو اس سب کے خلاف تھا، مہارانا پرتاپ۔ وہ کہتا تھا کہ راجپوتوں نے خود کو مغل سلطنت کے سامنے سرنڈر کر دیا ہے۔ اکبر نے اس سے بات کرنے کے لیے راجہ مان سنگھ کو بھیجا، لیکن پرتاپ نے کہا، جاؤ اور اکبر جو تمہارا پھوپھا ہے اسے بھی لے آؤ۔ اس حرکت کی وجہ سے اکبر نے مان سنگھ کو حکم دیا، جاؤ اور حملہ کرو۔ جنگ ہوئی اور مہارانا پرتاپ ہار گیا اور اکبر نے پورے راجپوتانہ کو اپنے کنٹرول میں لے لیا۔ اب اکبر نے مغل سلطنت میں اصلاحات کرنی شروع کر دی۔ غلامی ختم۔ جنگ کی وجہ سے جو غلام بنتے تھے اکبر نے اسے ختم کر دیا۔ ستی پر پابندی۔ اس زمانے میں ہندوؤں میں رواج تھا کہ جب شوہر مرتا تھا تو بیوی اس کی چتا پر خود کو جلا دیتی تھی۔ اکبر نے یہ رواج ختم کر دیا۔ جزیہ ختم۔ غیر مسلموں پر ٹیکس ختم کر دیا۔ ان اصلاحات کی وجہ سے مغل سلطنت اپنی عروج پر پہنچ گئی۔ لیکن یہاں اکبر نے اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی کی۔ اس نے ایک نیا دین بنا لیا جس کا نام تھا دین الہی۔ مسلمانوں نے کہا کہ یہ کافر ہو گیا ہے اور ہندوؤں نے کہا یہ اسلام کا نیا ورژن ہے۔ اصل کہانی کچھ اور تھی۔ اکبر نے عبادت خانہ بنایا جہاں مختلف مذاہب کے علماء بحث کرتے تھے، لیکن یہ بحثیں تلخ ہو گئیں۔ ہر کوئی دوسرے کو کافر کہنے لگا۔ اکبر مایوس ہو گیا اور اس نے ایک نیا نظام بنانے کا فیصلہ کیا جسے وہ دین نہیں بلکہ ایک سیاسی اور اخلاقی نظام سمجھتا تھا۔ اس نظام میں سب اللہ اکبر کہیں گے اور جواب میں جل جلالہ۔ لوگ اپنی سالگرہ بنائیں گے اور دعوت دیں گے۔ سب ایک دوسرے کے مذاہب کی عزت کریں گے۔ اکبر کہتا تھا خدا ایک ہے لیکن اس تک پہنچنے کے راستے مختلف ہیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس دین کو صرف 18 سے 19 لوگوں نے قبول کیا اور اکبر کے اپنے کچھ وزیروں نے بھی اسے قبول نہیں کیا، لیکن اکبر نے انہیں کچھ نہیں کہا۔ اکبر نے 50 سال حکومت کی اور ایک ایسا نظام بنایا جس سے مغل سلطنت اپنی عروج پر پہنچی اور اگلے 200 سال تک حکومت کی۔ لیکن یہ نظام ایک بہت بڑے بادشاہ سے متاثر ہو کر بنایا گیا۔ جی ہاں، اس کا نام تھا علاؤ الدین خلجی۔
अकबर ने साबित कर दिया कि एक बादशाह ताकत से ज्यादा सियासत और दोस्ती से बड़ी सल्तनत बना सकता है। वो 1605 ईस्वी में 63 साल की उम्र में इंतकाल कर गया और अपने पीछे एक ऐसी सल्तनत छोड़ गया जो आज भी तारीख के औराक में जिंदा है। अकबर अजीम था क्योंकि इसने हिंदुस्तान को मुत्तहिद किया और इसे एक सल्तनत बना दिया।